प्राइवेट स्कूल के बच्चे अगर चिड़िया घर में सोए हुए बंदर को देख लें तो कहते हैं लुकिंग मक्की एंड स्लीपिंग। और गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे अगर चिड़िया घर में सोए हुए बंदर को देख लें तो कहते हैं ओ वेक शीदे तेरा प्यू सुता पियाई मार बट्टा। एक पठान पाँव में रस्सी बांध रहा था। किसी ने पूछा ये क्या कर रहे हो? पठान बोला खुदकुशी कर रहा हूँ। आदमी बोला वो तो गले में पहनकर होती है। पठान बोला यार गले में ही पहनकर करने लगा था, लेकिन मेरी तो सांस ही बंद हो गई थी। एक पठान ने पहली दफ़ा 3 पीस पहना तो बहुत ज़्यादा झुक कर चल रहा था। एक आदमी ने देखा तो खान साहब ने कोट का बटन पैंट के साथ लगाया हुआ था। मौलवी साहब निकाह के वक्त बोला हाजरीन में से किसी को इस शादी पर कोई एतराज़ तो नहीं? धीमी धीमी सी आवाज़ आई जी मुझे है। मौलवी बोला तुम खामोश रहो, बदतमीज तुम धूले हो। लड़की के लिए शादी के वक्त इस तरह शॉपिंग की जाती है जैसे वो किसी सियारे पर जा रही है जहाँ कुछ भी नहीं मौजूद। एक पठान डॉक्टर बन गया तो मरीज ने कहा डॉक्टर साहब मुझे भूख नहीं लगती। पठान बोला इसमें परेशानी वाली क्या बात है, आप अपनी रोटी मुझे दे जाया करो। एक पठान ड्राइवर अपने दोस्त से बोला कि सुबह 8 बजे 20 लड़कियां मेरा इंतज़ार करती हैं। दोस्त बोला वाह जी वाह, वो आपका इंतज़ार क्यों करती हैं? पठान बोला क्योंकि मैं कॉलेज की बस चलाता हूँ। ट्रैफिक पुलिस वाला बोला मैं कितनी देर से सीटी बजा रहा हूँ, आप रुकती क्यों नहीं? बूढ़ी अम्मा बोली बेटा अब मेरी सीटी सुनकर रुकने की उम्र है क्या? एक आदमी ने आईफोन 7 लिया, उसको जेब में रख के जा रहा था कि अचानक उसका पाँव फिसला और वो गिर गया और कुछ टूटने की आवाज़ आई। आदमी बोला अल्लाह करे हड्डी हो। लड़की बोली चांद कहाँ है? लड़का बोला मेरा चांद तो तुम ही हो जान। शादी के बाद लड़की बोली चांद कहाँ है? लड़का बोला पागल हो, सामने आसमान में खरबूजा लटक रहा है क्या? मैंने डैम के लिए 10 रुपए का मैसेज सेंड किया तो रिप्लाई आया बंदा बन जा, पहले एडवांस वाले 15 रुपए वापस कर, बड़ा आया सखी। एक जगह शादी हो रही थी। घर वालों ने देग के पास रिश्तेदार को बिठा दिया कि वो मेहमानों को हिसाब से खाना तकसीम करे। वो आदमी अपने रिश्तेदारों को 2 बोटियां और 1 आलू देता और ना वाकिफ को 1 आलू और शोरबा। शादी में एक अजनबी खाना लेने गया, उसकी प्लेट में आलू और शोरबा डाल दिया गया। वो बोटी की उम्मीद लेकर दूसरी मर्तबा खाना लेने गया, फिर शोरबा और आलू मिला तो उस आदमी ने कहा भाई साहब कोई हड्डी वाला आलू नहीं है? सरदार ने अखबार में इश्तिहार दिया कि हमारे पास ऐसी प्रोडक्ट है जिसको पहनकर आप पूरी दुनिया देख सकते हैं मगर आपको कोई नहीं देख सकता। कीमत सिर्फ 3000 रुपये। एक लड़की ने 3000 भेज दिया। 2 दिन बाद TCS वाला एक पैकेट दे गया। लड़की ने खुशी खुशी खोला तो उसमें बुर्का था, वो भी टोपी वाला।
ایک پنجابی شراب پیتے ہوئے بہت زیادہ رو رہا تھا۔ دوست نے پوچھا کیوں رو رہے ہو؟ پنجابی بولا میں ایک لڑکی سے پیار کرتا تھا، اس نے میرے ساتھ بے وفائی کی ہے اور اب میں اسے بھلانا چاہتا ہوں، لیکن مجھے اس کا نام یاد نہیں آ رہا۔ ایک لڑکا شراب پی کر گھر آیا اور باپ سے بچنے کے لیے لیپ ٹاپ کھول کر بیٹھ گیا۔ باپ نے غصے سے پوچھا تم آج پھر شراب پی کر آئے ہو؟ بیٹا بولا نہیں تو۔ باپ بولا کمینے، پھر صندوق کھول کر کیا ٹیپ کر رہے ہو؟ چودھری کے بیٹے کا ولیمہ ہو رہا تھا، کھانے میں نمک تیز ہو گیا تو چودھری کے ڈر کی وجہ سے کوئی بھی بول نہیں رہا تھا۔ چودھری ایک ایک میز پر جاتا اور کہتا اوئے دب کے کھاؤ، ویسے تے میرا پورا 20 لاکھ روپیہ لگا ہے۔ جب چودھری میراثی کے ٹیبل پر پہنچا اور اس کا کاندھا تھپ تھپاتے ہوئے کہنے لگا دب کے کھا بھائی، میرا پورا 20 لاکھ روپیہ ولیمے پر خرچہ آیا ہے۔ میراثی اٹھا اور زور سے بولا ہاں جی لگا ہوگا، کیونکہ 1 لاکھ دا تے تسی لونی پا چھڈیا ہے۔ جو عورت 1 منٹ میں بات مان لے وہ ماں، جو 3 منٹ میں مان لے وہ بہن، جو 5 منٹ میں مان لے وہ بیٹی، جو بار بار کہنے پہ بھی نہ مانے وہ بیری ہے۔ جو آپ سوچ رہے ہیں وہ نہیں۔ ایک پینڈو شہر کے شاپنگ مال میں گیا تو پینڈو کے سامنے سے ایک آدمی گزرا جس کی پینٹ کی پچھلی جیب میں موبائل تھا جو کہ رنگنگ کر رہا تھا۔ پینڈو نے رنگنگ سنی تو بولا یا اللہ، کاش میں بھی شہری ہوتا اور میری پینٹ بھی پیچھے سے ٹوں ٹوں کرتی۔ جج شوہر سے بولا تم طلاق کیوں دینا چاہتے ہو؟ شوہر بولا میں اپنی بیوی سے خوش نہیں ہوں۔ جج نے بیوی سے پوچھا کیا یہ ٹھیک کہہ رہا ہے؟ بیوی بولی جج صاحب پورا محلہ خوش ہے، بس اس کنجر نو ہی موت پیندی ہے۔ چڑیا گھر میں ایک طوطا اردو، انگلش اور پنجابی بولتا تھا۔ ایک آدمی نے چیک کرنے کے لیے طوطے سے پوچھا تم کون ہو؟ طوطا بولا میں طوطا ہوں۔ آدمی نے پھر پوچھا ہاؤ آر یو؟ طوطا بولا آئی ایم پیرٹ۔ پھر آدمی نے پنجابی میں پوچھا کہ تو کون ہے؟ طوطے نے غصے سے بولا میں ہاں تیری ماں دا یار، تینوں ایک واری سمجھ نہیں آندی حرام دیا، طوطا ماں طوطا۔ ایک پٹھان نے ڈاکٹر کو گولی مار دی۔ لوگوں نے وجہ پوچھی تو پٹھان بولا ہم اس سے اپنی بیوی کے لیے دوائی لینے آیا تو یہ بے غیرت کا بچہ بولا میں نے تمہاری بیوی کا بی پی دیکھنا ہے۔